बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिसेस हुमैरा की बड़ी खूबसूरत कहानी है। ये एक डॉक्टर हैं और गायनी की स्पेशलिस्ट हैं लाहौर में, माशाल्लाह बहुत इनका नाम है। हुआ ये कि मुझसे इन्होंने कुछ 2-3 माह पहले रब्ता किया। शी वॉज सो एक्साइटेड। मैंने किसी खातून को अपनी बेटी की शादी के लिए इतना एक्साइटेड नहीं देखा, और अपनी बहू के लिए वो इतनी ज़्यादा यानी मतवज्जो थी और उनके लिए इतनी कंसर्न थी। उन्होंने सारे मास्क मंगवाए, एक्निक वाला भी और जो खूबसूरती ब्यूटिफिकेशन के लिए है वो वाला भी, और अंडर आर्म्स वाला भी। यानी आप सोचें जैसे एक माँ लाड करती है, तो 2-3 माह लगा के उन्होंने अपनी बेटी को, बहू को, बिल्कुल जैसे कहते हैं कि आइडियल ग्रूम्ड गर्ल बनाया। उनकी जो होने वाली बहू है वो उनके करीबी अजीज़ों में से है, लेकिन बाज़ घरों में बेटियां सारी उम्र किसी गैर मर्द से बात नहीं करती। वो एक बहुत ही आला तालीमी इदारे में पढ़ती है, लेकिन वो जो होता है ना कि लड़का सलाम भी करे तो वो जवाब नहीं देती, तो होले होले किसी को छूना तो दूर की बात है, किसी के साथ इंटरेक्शन भी नहीं हुआ होता। इतनी पाकीज़ा, इतनी पवित्र। लेकिन ज़ाहिर है जब आप अपने घर में लाने वाले होते हैं तो तब आपको एक ग्रूम्ड गर्ल चाहिए होती है, वो जिसकी वैक्सिंग भी हुई हो, हाथों पे पाँव पे मर्दों की तरह बाल उसके ना हो, बात करे तो धीमे लहजे में। उन्होंने अपनी बहू को, हुआ ये कि चंद रोज़ पहले, यानी शादी से 1-2 रोज़ पहले, खुद ही ब्रीफ करना शुरू किया। अच्छा, जो ब्रीफ किया वो इतना क्रूड था कि हालांकि खुद भी गायनी के एक्सपर्ट हैं, पर याद रखिएगा गायनी की एक्सपर्टी का मतलब है आप बेबी की डिलीवरी के एक्सपर्ट हैं, इमोशंस के एक्सपर्ट नहीं है। जो इंसानों के अंदर इमोशन होते हैं, जज्बात होते हैं, डर होते हैं, खौफ होते हैं। बच्चियां 20, 22, 24 साल बहुत सी चीज़ें सुन सुन के उन्होंने अपने अंदर एक तस्वीरें बनाई होती हैं। ये पेंटिंग खातिर जब हम किसी गाड़ी में बैठते हैं तो बड़ी ही खूबसूरत उसका एम्बियंस, उसका रंग, उसकी सीटें, और ऐसी वो शुरलाटे भरती चलती है। अच्छा लगता है, आपकी आंखों को भी, जिस्म को भी राहत होती है, ठंडी हवा भी होती है। अगर किसी को आपको उसका प्रोसेस बताएं तरीके सलीके से तो वो और तरह समझेगा। आप उसका इंजन खोल के बैठ जाएं और उसकी डिटेल देना शुरू कर दें, करंट कहाँ से आता है और ये कहाँ से होता है, तो ज़ाहिर है वो बिल्कुल क्रूडनेस है, वो और तरह का खौफ पैदा करते हैं। बहुत सी माएँ ये गलती करती हैं, पर इस वाले मामले में तो सास ने, पर उसने किया बड़ी मोहब्बत के साथ। फिर जब उन्होंने मुझसे रब्ता किया, उन्होंने कहा कि 2 दिन हो गए मेरी बहू ने रो रो के बुरा हाल किया हुआ है, और वो इतनी डरी हुई है, इतनी खौफजदा है कि मैंने तो उसे बताया कि ये जो प्रोसेस है और ऐसे होगा, तो मुझे क्या, मैंने तो अपने तौर पे उसकी काउंसलिंग की। और हंसते हुए उन्होंने कहा कि मैंने तो गलती से आप वाली प्री मैरिज काउंसलिंग, मुझे क्या पता तो उसमें क्या बताना है। तो फिर उस बच्ची से मेरी बात हुई, और सच्ची बात है ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हे आगाज़ होने से पहले आपके अंदर इतना डर हो, इतना खौफ हो, और आप उसके बारे में सोच के लिटरली मरे जा रहे हो। जो ही मैंने घंटा हमारा सेशन हुआ, सेशन मुकम्मल किया, तो उसकी आवाज़ में कि चिड़िया जैसी चहचहाट थी। उसने कहा, सर इट्स सो स्वीट, इट्स सो क्यूट, द रिलेशनशिप यू आर डिस्क्राइबिंग, ये तो इतना शानदार है, इतना खूबसूरत है। तो मेरी अम्मी ने भी जो बातें मुझे बताई वो डराने वाली थी, उसकी माँ ने उसको वही बताई थी। उन्होंने कहा, और जिसने मुझे कहा, एक ही जुमला मुझे 3 जगह से पता चला कि जो कहे करते जाना, मानते जाना। आज के बच्चियों को आप ये जुमला कह के और कंफ्यूज कर देते हैं। ये इमोशन का मामला है, ये मोहब्बत का मामला है। इस मोहब्बत को तो खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों की मिजाज शनासी की वजह से बहुत बेहतर समझते थे। उन्होंने पूरी उसकी मैनरिज्म भी बताया, और जिसको हम फोर प्ले कहते हैं वो भी बताया, उससे पहले नफल पढ़ने का भी बताया। उसमें 10 चीज़ें हैं जो उन मोमेंट को आपके लिए एक्सेप्टेबल बनाती हैं, सॉफ्ट बनाती हैं। फिर मज़े का काम ये हुआ कि मिसेस हुमैरा ने, जब ज़ाहिर फीडबैक तो फ़ौरन मिल गया, वो बच्ची ने अपनी सास को फ़ोन किया
اور انہوں نے سب سے پہلا جو جملہ کہا کہ سر آپ کے بارے میں یہ کہہ رہے تھے یو آر اے لولی مدر. اتنی شاندار ساس شاید دنیا میں کسی قسمت والے کو ملے کہ جسے صرف انتظار ہے، اینڈ شی از ان کا اکلوتا بیٹا ہے اور بیٹی ان کی کوئی نہیں ہے، تو شی از جسٹ ویٹنگ کہ ان کی بیٹی آئے گی اور گھر میں اچھا وہ ڈیزائن ہی یہ کر رہی ہیں کہ لڑکی گھر میں آئے گی تو خیر و برکت سے زندگی بھر جائے گی. وہ خود بھی اکلوتی تھی اور ان کا بھی خیال ہے کہ ان کی وجہ سے ان کے میاں کی زندگی میں اللہ نے بہت عزت دی، بہت خیر و برکت دی. اگر بہت ساری سمجھدار خواتین جن کو اللہ نے مقام دیا ہوتا ہے، مرتبہ دیا ہوتا ہے، اس طرح سوچتی ہیں، اور جن کے پاس اللہ نے مقام اور مرتبہ اور سمجھ نہیں دی ہوتی وہ سوچتی ہیں کہ لا کے اسے انگوٹھے کے نیچے رکھنا ہے. مسز میرا نے پھر یہ کام کیا کہ انہوں نے شادی سے میرا خیال چند گھنٹے رہتے تھے، ابھی 2-4 روز پہلے کی بات ہے، تو انہوں نے کہا کہ پلیز آپ جتنے بھی انگیج ہوں، جتنے بھی بزی ہوں، تو مجھے اپنے بیٹے کے لیے بھی ٹائم چاہیے. تو پھر ہم نے ان کے بیٹے کے ساتھ بھی گپ شپ کی اور ان سے میں نے پوچھا کوئی سوال، کوئی چیزیں. اب انفیکٹ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو دونوں کپل ہے، یہ جو کپل ہے اور دونوں اس کے اسپاؤسز اور پارٹنرز اگر دونوں ایک ہی پیج پہ ہوں اور ایک طرح کے مینرزم سے واقف ہوں اور ان ساری نزاکتوں سے اور خوبصورتیوں سے، تو آپ سوچیں زندگی کا ایسا شاندار آغاز ہوتا ہے. یہ محبوب اور محبوبہ لوگ کیوں بن کے لمبا عرصہ رہتے ہیں کہ اس میں ایک دوسرے کے دل کا خیال ہوتا ہے، ایک دوسرے کی روح کا خیال ہوتا ہے، ایک دوسرے کے ایموشنز کے ساتھ ہم اس کو بالکل تلی پہ رکھ کے لے کے چلتے ہیں. اگر سوچئے کہ شادی کے بعد یہی خوبصورتی اور یہی دانائی اور یہی حکمت آپ کے رشتوں کو بائنڈ کرے، ان کے اندر زنجیر بنے، اور وہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، جو چھوٹے چھوٹے محبت کے دانے ہوتے ہیں، ان کے بیچ کی ڈوری بنے، تو آپ ان خوشبخت جوڑوں کی طرح ہو جاؤ جو لمبا عرصہ انہیں ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے کہ ان کی زندگی ہے بس ہنی مون کا پیریڈ گزار رہے ہیں. یعنی 2-2 سال والے کپل تو میں نے دیکھے ہیں کہ جنہوں نے اس خوشی کو سسٹین کیا ہے، یا انگریزی میں کہتے ہیں ریٹین کیا ہے، کہ آپ ایک چیز کو، ایک کیفیت کو بدہضمی اس کی نہیں ہوتی، آپ اس میں اوور نہیں ہوتے، اور بڑی نفاست کے ساتھ اور بڑی سمجھداری کے ساتھ ایک دوسرے کا دل بھی رکھتے ہوئے اور ان چیزوں کی نزاکتوں کو سمجھتے ہوئے. اس لیے آج کے عہد میں یہ اتنی بڑی نعمت ہے پری میرج کاؤنسلنگ، اور اگر آپ اس سے محروم رہے ہوں تو پھر فوراً پوسٹ میرج کاؤنسلنگ پہ چلے جائیے. یہ آپ کی زندگی میں یوں سمجھیں وہ جو پھوار پڑتی ہے نا بارش کی، وہ جو سخت تپش کے بعد آپ کو تازہ دم کر دیتی ہے، آپ کو زندگی کے وہ خوبصورت رخ دکھاتی ہے کہ جن کے بارے میں عام طور پہ ہم نے سنی ہوتی ہیں کروڈ شکل میں، اور سم ٹائم ہم کو وہ عجیب طرح کی ریزرویشن میں مبتلا کر دیتی اور دل ہمارا ایسے کر کے ہو جاتا ہے. لیکن اس رب نے اس زندگی کو اتنا شاندار، اتنا پیارا، اتنا محبت بھرا. ظاہر ہے آپ فزیکلی خوش ہیں، آپ سوشلی خوش ہیں، آپ اسپریچولی خوش ہیں. فزیکلی خوش نہیں ہیں تو آپ کا سجدہ بھی بے اثر اور وہ اس کا خوشی سے محروم ہوتا ہے، اس لذت سے محروم ہوتا ہے جو شکر گزاری سے بھرا ہوا ہوتا ہے، جس میں آپ رب کی اس نعمت کا ایسے شکر ادا کرتے ہیں جیسے آپ پہ یعنی بارش ایسے برسی ہو کہ بس گھٹا توپ چھائی ہو اور پھر آپ پہ برسی ہو اور جل تھل آپ کی زندگی میں ہو گیا. سلامت رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.